अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। न्यूज रूम में खुश आमदीद। धरने और जल से हुकूमत को हटाने में नाकाम हो चुके हैं और अब कप्तान की जानिब से 30 नवंबर की एक और हतमी डेडलाइन दे दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत की तरफ से इल्जामात का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो चुका है। इल्जामात लगा दिए जाते हैं, कोई सबूत नहीं दिए जाते। कुछ इल्जामात की वजाहत दे दी जाती है और कुछ हवा में ही लटके रह जाते हैं। अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रास्ते जुदा कर लिए गए हैं। कज़न्स में नाराजगी हो गई है या फिर सिर्फ हिकमत अमली अलहदा कर ली गई है, ये अभी वाज़ेह नहीं है। ताहिरुल कादरी साहब वतन वापस आने को हैं, साथ ही शहर शहर धरनों की तैयारी जारी है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस वक्त 30 नवंबर की तैयारियां हो रही हैं। तो उधर नून लीग अपने सियासी किले को मजबूत करने में मसरूफ है। वजीर आजम साहब ने साथ ही इंतजामिया को 30 नवंबर को जलसे में रुकावटें ना डालने की हिदायत भी जारी कर दी हैं। क्या एक बार फिर अवाम को, कौम को सियासी हैजान की तरफ धकेला जा रहा है? 30 नवंबर को आखिर होगा क्या? इमरान खान तो ये कहते हैं कि 30 नवंबर को फैसला कुन जंग होगी। किस किस्म की जंग होगी? आया गुज़िश्ता तारीखों और डेडलाइंस की तरह एक बार फिर बगैर किसी नतीजे के ये तमाम मामलात खत्म हो जाएंगे? इसी पर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ यहाँ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा आयतुल्लाह दुरानी साहब, बहुत हमें ज्वाइन करने के लिए। कराची से एडिटर द न्यूज़ आमिर ज़ियाद साहब से हम तज्जिया लेंगे इसी पूरी सियासी सूरत हाल पर, किस तरह से पूरे इस माहौल को देख रहे हैं, आखिर ये क्या डिलीवर कर रहा है हमें सियासी तौर पर। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी साहब हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं। आमिर ज़ियाद साहब, आपने आज ही लिखा है कि 30 नवंबर इमरान खान की दूसरी इनिंग्स का आगाज होगा। आपको उनकी फॉर्म ऐसी लगती है कि वो कोई स्कोर कर सकेंगे? देखिए, इसमें सबसे बड़ा सवाल ये, जैसे कि मैंने मजमून में भी लिखा था, कि जो बड़े सगीर की सियासत है उसमें अगर आपको किसी हुकूमत को हटाना हो तो उसके लिए अमूमन मुत्तहिदा महाज बनाए जाते हैं। चाहे आप 77 की तहरीक याद करें, चाहे आप अयूब खान के ज़माने में जब कोई तहरीक चली थी, या फिर इवन मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़, तो आप देखिएगा कि जो मुख्तलिफ सियासी इकाइयाँ थीं वो मिलकर उन्होंने एक मुत्तहिदा महाज बनाया था। उसमें कहीं सिविल सोसाइटी भी शामिल हो जाती है, वकला भी हो जाते हैं। हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो अभी तक सोलो फ्लाइट कर रहे हैं, वो तन्हा परवास के आदी हैं। उनका एक वर्किंग अलाइंस बना था पाकिस्तान अवामी तहरीक से, जो कि हमें नहीं लगता कि वो आगे जाकर कोई बहुत पायदार इत्तेहाद में तब्दील हो सकता है। तो पहला जो मेरे ख्याल में उनकी कमज़ोरी है उनकी हिकमत अमली की, वो उनका तन्हा होना है। क्योंकि आप ये देखिए कि पार्लियामेंट में मौजूद जितनी सियासी जमातें हैं, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या वो नेशनलिस्ट कुव्वतें हों, बलोच या पख्तून या कोई दीगर मजहबी जमातें, उन्होंने तमाम ने अपना जो पलड़ा है वो उसका वज़न जो डाला हुआ है वो जमहूरियत के हक़ में डाला हुआ है, बकौल उनके कि वो इस पार्लियामेंट को चाहती हैं कि चलती रहे और ये हुकूमत जो है अपनी जो मियाद है उसको पूरा करे। तो इस सूरत में आप देखिएगा कि हम इमरान खान पे दो तरफ से हमले हो रहे हैं। एक तो हुकूमत उनको तनकीद का निशाना बना रही है, दूसरी तरफ से ये जो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें हैं जिसको वो फ्रेंडली ओपोजिशन कहते हैं वो भी। तो उस पूरे तनाजुर में अगर आप देखें तो इमरान खान आपको तन्हा नजर आते हैं, तो एक बहुत बड़ा फैक्टर है। फिर दूसरा जो और अहम बात है कि जो शुरू में हम एक बात कर रहे थे और बहुत सारे लोग इस पर उनकी वो था उस पर बहुत ज़्यादा परेशान थे कि गालिबन क्या उनको किसी नादीदा क़ुव्वतों की हिमायत हासिल है, तो पता चला कि वो जो एम्पायर का एक इस्तिआरा इस्तेमाल करते थे वो काम नहीं आया उनके। तो अब बज़ाहिर ये लगता है कि इमरान खान तन्हा हैं और तन्हा होकर वो कितनी बड़ी एक मुहिम चला सकते हैं, कितनी बड़ी कैंपेन चला सकते हैं, ये हम सब के लिए सवाल है। जी ठीक है दुरानी साहब, मुत्तहिदा महाज की भी बात हुई, सियासी तौर पर ताकतें इकट्ठी होकर कोई ना कोई एजेंडा लेकर चलती हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक बड़ा अहम इजलास लंदन में जारी है, क्या एजेंडा इस इजलास का? पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ में कोई बड़ी तब्दीली देख सकते हैं हम आने वाले दिनों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इससे जमहूरियत के और किसी किस्म की तब्दीली की तरफ सोच भी नहीं सकते। हमारा किसी एम्पायर की तरफ उंगली का इशारे की तरफ भी नहीं है। हम इशारे किनारे में बात भी नहीं कर सकते और न करते हैं। पीपल्स पार्टी का स्ट्रेट फॉरवर्ड एक ही इशू है और वो है पाकिस्तान को बेहतर जमहूरी अंदाज में इस मुमलिकत के तमाम आइनी और कानूनी हैसियत के साथ अवाम को देना। ये हम गुज़श्ता 5 साल से क्या शुरू दिन से भुट्टो साहब से लेकर के आज तक हमारे बुनियादी फ़लसफ़े में कोई तब्दीली नहीं है। हम मुकम्मल तौर पर एक अवाम की जमात और अवामी हकूक़ के जद्दोजहद के हवाले से अपनी एक शनाख्त रखते हैं, जिसको आज के कमांड ने भी उसी तरह रखा हुआ है। इसको दुरानी साहब, लंदन में इजलास क्यों किया जा रहा है? पाकिस्तान में बैठ के जमहूरी मुल्क है, आप जमहूरियत की बात करते हैं, इजलास हमारी जमातों को बाहर बुलाना पड़ते हैं, क्या मकसद? मतलब यहाँ ये इजलास नहीं हो सकता था? नहीं, कोई ऐसी मुश्किल नहीं है। हम चूँकि हमारा ओवरसीज़ भी जमातें होती हैं
ओवरसीज़ में हमारे पूरा कभी कभी ऐसा होता है कि हमने ओवरसीज़ जमातों को भी कॉल करना पड़ता है, पूरी दुनिया से हमारे पर, फिर उसके लिए लंदन बेस होता है, क्योंकि यूरोप के जितने भी हमारे मुख्तलिफ जो कंट्रीज़ के जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उनको फिर लंदन में कॉल किया जाता है। और तो लंदन हमारे को इस वजह से भी सूट करता है कि यूरोप के जितने भी है फिर उनको पाकिस्तान आने की बजाय वो बहुत एक तो नज़दीक पड़ता है और फिर सेंट्रल पॉइंट है। फिर लंदन में बैठ करके आपको कोई ऐसी कॉन्स्पिरेसी तो हमारी है नहीं, हमारी तो कुल करके एक सियासी जमात है। इस वजह से उस सियासी जमात को वहाँ पर बैठ करके अपने इंटरनेशनल सब्जेक्ट्स को, क्योंकि आपने फिर ऑर्गेनाइज करना पड़ता है इसको ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए, और इंटरनेशनली पीपल्स पार्टी नोन है दुरानी साहब। पीपल्स पार्टी लाड़काना के जलसे को जो इमरान खान करने जा रहे हैं कैसे देख रहे हैं? और आप गुज़िश्ता जलसे में हदफ तनकीद भी बनाया गया है साबिक सदर जरदारी साहब को भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी, किस तरह आप देखें? जिस तरह पंजाब में इमरान खान जलसे कर रहे थे ऐसे ही कामयाब जलसे लाड़काना में भी कर लेंगे? देखिए, इसके जलसे कहीं भी हों, लाड़काना के जलसे को भी पीपल्स पार्टी ने वेलकम किया हुआ है। हमारी तरफ से किसी किस्म का उसके पास न रंजिश है न बंदिश है। हाँ, अलबत्ता यह है कि चूंकि इमरान खान साहब अपने ज़बान को तोल करके नहीं बोल सकते, उनकी एक मैकेनिकल फॉल्ट है उसमें। मैं कहता हूँ उसके सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम है कि जब वो बोलते हैं उस वक्त तोलते नहीं हैं, उसको अखलाकियात और अक़दार का पता नहीं चलता है कि वो किस कैलिबर के, वो कभी कभी लंबे कद का छोटा आदमी बन जाता है। तो अफसोस होता है ऐसे सियासी पार्टी के सरबराह की हैसियत से कि जहाँ उसको पूरी दुनिया की तरफ से तवज्जो होनी चाहिए, जहाँ लोग भी उसको देख रहे हो, और जहाँ पर लोगों को अखलाकी दर्स, लीडर का काम होता है अखलाकी दर्स देना, न कि अखलाकी अक़दार में कौम को पस्ती की तरफ ले जावे। अब इस ऐसी सूरत हाल में कौम तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाती है, और ख़ुसूसन नई पौध को, नए नौजवान को जब आप मीडिया में खड़े होकर के कहते हो कि जी शर्म करो, अब शर्म करो का लफ्ज़ जो है ना इस कद के आदमी के साथ अजब से नहीं लगता है कि अगर यही लफ्ज़ रिबाउंड करके कोई और इसके मुतल्लिक करे कि जब आप किसी के मुतल्लिक कहते हो कि जी शर्म करो, तो यही लफ्ज़ अगर वो आपको कह दे तो फिर आपकी शान में क्या फूल के जड़ेंगे या आपके फूल ज़्यादा होंगे। इसलिए इस मीडिया के थ्रू इस शख्सियत का एक कदकाठ है। अभी तो मुझ जैसे बंदे को तो इसकी इन बातों को सुनने के बाद वो जो बार बार कहता है कि जी मैं पाकिस्तान के लिए कप जीत के आया, मुझे वो भी मशकूक लग रहा है। मुझे तो ऐसे लगता है कि वो कब भी किसी कॉन्स्पिरेसी, किसी उंगली के इशारे की वजह यह कि मैं उस खद के जबान को प्रैक्टिस में देखने के बाद, तजुर्बे के बाद साबित हुआ कि वो बंदा उस कप को लेकर के आया है, तो उस कप पर मैं जो आप सुनो, छोड़िए, मैं उस रोज़े अव्वल से मैं उस खिश्त को देख रहा हूँ कि जिसके लिए रखा गया, तो वो क्यों खच जा रहा है? अगर वो दुरुस्त था तो आखिर वक्त तक अपनी ज़िंदगी में इमरान खान को दुरुस्त रवैये, सेहतमंद बातों के साथ और बुनियादी अखलाकी असूल के साथ दुनिया के सामने अपनी कौम को पेश करना, और ये था। हनीफ अब्बासी साहब, 30 नवंबर को क्या होने जा रहा है? हुकूमत को इतनी दिफाई और मोहतात पोजीशन इख्तियार किए हुए है, क्या मुमकिन है कि जुडिशल का क़याम 30 नवंबर से पहले हो जाएगा? देखिए, पहली बात तो ये है आयशा कि मैं तो कहता हूँ कि बंदूक की गोली की सूरत में अगर इमरान खान साहब चाहें कि मियाँ नवाज शरीफ कोई काम भी करेंगे, तो मैं पूरी कौम के सामने कहना चाहता हूँ और खान साहब को कहना चाहता हूँ, खान साहब ये भूल अपने जहन से निकाल दें सारी ज़िंदगी के लिए, और दीवाने की तरह फिरते रहें गली गली, मोहल्ले मोहल्ले। हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं होगा, क्योंकि दीवाने का एंड जो है वो पूरी कौम जानती है। आप दीवानगी की हालत में चलेंगे। मैंने हुकूमत को एक मशवरा दिया था एज ए पॉलिटिकल वर्कर के, उनके कारकुन की हैसियत से। मैंने कहा खान साहब को इसी कंटेनर में रहने दें और इर्द गिर्द फेंस लगा दें, और ख़वातीन का अलहदा क्यू लगा दें, मर्दों की, बच्चों की, और टिकट लगा दें, ताकि जो हमारा मुआशी नुकसान हुआ है पाकिस्तान का, कम से कम कुछ हिस्सा तो उसका पूरा हो सके उस टिकट की सूरत में। मैं ये कहना चाहता हूँ आपको, इस मुल्क और कौम को खुदा के लिए इन्होंने मजाक बना लिया है। ये जिद पे आ गए हैं। इन्होंने समझा शायद मैं कोई श्रीलंका के खिलाफ कोई 2020 या वनडे खेल रहा हूँ। ये जो सियासत की इनिंग्स है ये बिल्कुल अलहदा चीज़ है। इसका अगर आपने विजन देखना है, इसके अंदर एक गहराई देखनी है, इसके अंदर डिसेंसी देखनी है, तो वो आप मियाँ नवाज शरीफ को देखें कि उनके अंदर क्या डिसेंसी है। मैं इलेक्शन लड़ा हूँ इमरान खान साहब के खिलाफ, पूरे कैंपेन के दौरान मैं उनकी ज़ाती ज़िंदगी में दाखिल नहीं हुआ। पूरी कैंपेन के दौरान अगर कोई है फुटेज तो मुझे ला के दिखा दें। 4 झूठ ये बोलते हैं, 4 झूठ कौम के सामने। और अभी आयतुल्लाह दुरानी साहब कह रहे थे जब हम ऐसी बातें करने लगते हैं तो हमें शट अप कॉल दे दी जाती है। कहते नहीं, ये रहने दे, यहां से आगे नहीं जाना। वो रोज कंटेनर पे खड़े होकर लोगों की पगड़ियां उछाल रहे हैं। कोई जज नहीं छोड़ा, कोई वकील नहीं छोड़ा, कोई जर्नलिस्ट नहीं छोड़ा।
کوئی اپنا کیا اسے کہتے ہیں پولیس والا نہیں چھوڑا, کوئی سیاستدان نہیں چھوڑا. انہیں یہ نہیں معلوم کہ چین کے صدر کو کیسے بلانا ہے, انہیں یہ نہیں معلوم کہ اللہ میاں کو اللہ میاں جی کہنا ہے, اوئے اللہ میاں نہیں کہنا. انہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ اوئے اوئے کریں گے تو کل یہی بچے آپ کو اوئے عمران خان کہیں گے. میں یہ 4 جھوٹ جو قوم کے سامنے بولتے ہیں وہ قوم کو بتانا چاہتا ہوں. کیوں بتانا چاہتا ہوں؟ لیکن کیوں حکومت میں کچھ تو غلطی ہوگی, کوئی تو کمزوری ہوگی, کیونکہ جب وہ جلسے کرنے بھی نکل رہے ہیں پنجاب کے جتنے بڑے شہروں میں پہنچے, لوگ تو آ رہے ہیں ان کے پاس, ان کی بات سننے بھی آتے ہیں, کراؤڈ چارج بھی ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ کہ میں 4 سننے تو نہ آئے ان کو. دیکھیں ابھی تو آپ نے برائیاں مجھے قوم کو بتانے نہیں دیں. وہ ان کے پاس پورا 2 گھنٹے 4 6 گھنٹے مجھے قوم کو برائیاں بتانے دیں, اور پھر میں جلسوں کی بتاؤں گا. جلسے اصغر خان کے بھی بہت بڑے تھے, جلسے اسلامک فرنٹ کے بھی بہت بڑے تھے, جلسے قومی اتحاد کے بھی بہت بڑے تھے. یہ جلسوں پہ اگر ہو تو میں کہتا ہوں مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ پورا سندھ دے دیں, پھر وہ سندھ میں گھوٹکی میں جا کے انہوں نے اتنا بڑا جلسہ کیا ہے. یہ معیار نہیں ہے حکومت دینے کا. حکومت دینے کا معیار بیلٹ ہے, الیکشن ہے. 4 جھوٹ بتاتا ہوں, 4 جھوٹ قوم کو. وہ لوگوں پہ ٹیکس کی کٹوتی اور چوری کا ذکر کرتے ہیں, خود ان کا ٹیکس 1 لاکھ روپیہ. 1 لاکھ روپے ٹیکس سے کوئی 750 کنال کا محل نہیں چلا سکتا, نہ جیٹ میں سوار ہو سکتا ہے, نہ ہیلی کاپٹر میں سوار ہو سکتا ہے. دوسرا وہ فرماتے ہیں کہ جناب علی اس پاکستان کے اندر جو ہے وہ کرپشن کی انتہا ہے, فلاں کرپٹ ہے, لیکن موصوف کے اوپر $20 کروڑ کا الزام لگا ہے. $20 کروڑ جو اوورسیز پاکستانیوں نے امریکہ سے بھیجا تھا, ان کے وائس پریزیڈنٹ نے لگایا, میں نے نہیں لگایا. اور پھر دھاندلی ان کی تسنیم نورانی صاحب جو ان کے ممبر ہیں, ان کے اپنے الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی ہے. پہلے اس کو تو پروب کر لیں. آپ چلے ہیں جناب صاحب, انہوں نے ان کو کسی نے ٹھہرے عائشہ ایک بات, انہوں نے کسی نے ان کو الیکشن سے پہلے کہہ دیا کہ آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں. انہوں نے اپنے بچے کو ٹویٹ صاحب بھی کیا. اگر آپ کچھ بتا رہے ہیں تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ صرف نواز شریف صاحب اپنے اثاثے ڈکلیئر کر دیں تو وہ دھرنا ختم کر دیں گے. اگر نواز شریف صاحب اثاثے ڈکلیئر کرتے ہیں اپنے گھر والی بات کرتے ہیں, ایکچولی ان کو پتہ ہی نہیں ہے, ان کو یہ محسوس, ان کو عائشہ معلوم ہی نہیں ہے کہ میرے اثاثے چیک کرنے ہیں یا میاں نواز شریف کے. وہ الیکشن کمیشن میں جمع ہے, اس کے علاوہ کوئی ہے تو کورٹ میں جائے نا, کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. میرا فیصلہ بھی کورٹ نے کرنا ہے, عمران خان کا فیصلہ بھی کورٹ نے کرنا ہے. اور خان صاحب اگر نہیں جائیں گے تو اشتہاری قرار دیے جائیں گے. اس میں رونے اور چیخنے والی کون سی بات ہے؟ ہمیں 35 سال ہو گئے سیاست میں, ہمیں جج بلاتا ہے ہم چلے جاتے ہیں, ہمیں پولیس والے بلاتے ہیں ہم پولیس والوں کے پاس چلے جاتے ہیں. حنیف عباسی صاحب ایک لفظ کی اصلاح کر لیں. ابھی آپ نے کہا کہ وہ دیوانے کی طرح گھومے, نہیں, لفظ یہ ہے, فارسی کا مقولہ ہے دیوانہ بگریز کے مست آمد. وہ دیوانہ جو ہے نا وہ نہیں ہے, وہ مستی کی بنیاد پر کام کر رہا ہے. دیوانہ بگریز کے مست آمد. دیوانہ عامر ضیاء صاحب یہ کہیے گا, یہ ملکی سیاست میں بے وقت کی راگنی چل رہی ہے, آپ یہ سیاستدانوں کی گفتگو سن رہے ہیں, کنٹینر سے الزامات, آپ عمران خان صاحب کی بھی باتیں سن رہے ہیں, یہ کس کو فائدہ ہو رہا ہے؟ کیا چیزیں معاشرے کو مل رہی ہیں, سیاسی طور پر کیا ڈیلیور کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں جب ہم تجزیہ کرتے ہیں, جیسے میں نے اگر عائشہ ایک سیکنڈ عامر صاحب کے پاس جانے سے پہلے نہیں, ایک سیکنڈ, اگر آپ نے یہ کہنا کہ ہم سیاستدان نہیں, اگر آپ نے یہی ہمارے بارے میں ریمارکس دینے ہیں تو میں تو آگے بھی دنیا سے لڑ رہا ہوں, تو میں تو ہر بندے سے لڑوں گا. ہم سیاست عزت کے لیے کرتے ہیں. ہماری جب عمران خان کی باری آتی ہے تو اس پہ آپ کہہ دیتی ہیں کہ جناب علی کہ وہ ایک سیاستدان ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. بھی وہ کہتا ہے میں نے وزیر اعظم بننا ہے, تو اس کی گندگی کو ہم نے لوگوں کو نہ بتائیں گے, قوم کو نہیں بتائیں گے, تو پھر آپ کیسے قوم کو, اگر میں کچھ کہہ رہا ہوں حکومت کس طرح سے کام کر رہی ہے, نہیں, یہ سوال غلط ہے کہ ہم سیاستدان گندے ہیں. یہ دنیا کہتی ہے, یہ ساتسی لوگ کہتے ہیں, ہم الحمدللہ شہر کے اندر بھی ڈیلیور کریں, قوم کے لیے بھی ڈیلیور کرتے ہیں. اٹھاتے ہیں, اگر کسی ایک کی اخلاقیات کی بات ہوگی تو جواب میں دوسرے کو نہیں, وہ جو انگلی اٹھاتا ہے اس انگلی کو دیکھ کے نا وہ آپ کو کہتا ہے, آپ کے ادارے پہ انگلی اٹھاتا ہے, آپ کے تجزیہ نگاروں پہ انگلی اٹھاتا ہے, کیا وہ ٹھیک اٹھاتا ہے؟ ہم نے تو نہیں اٹھائی کبھی زندگی میں. میرے خیال میں ٹھیک ہے عباسی صاحب, آپ کا پوائنٹ اپنی جگہ ویلڈ. عامر ضیاء صاحب آپ اس پہ کامنٹ کیجئے گا. جی عائشہ, دیکھیں صورتحال یہ کہ ہمارے یہاں اس وقت اتنی زیادہ جذبات جو ہیں اتنے وہ ہو چکے ہیں, مطلب لوگ اتنے غصے میں ہیں ہمارے سیاستدان,
اور ایک دوسرے سے اتنے ناراض ہیں کہ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سیاست کا اصل جو پرپز یہ ہوتا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ میز پر بیٹھ کر حل ہو سکیں. اب اگر یہ لب و لہجہ, یہ لوگ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں جو ہمارے پی ایم ایل این نون کے اور پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں کہ عمران خان تنقید کر رہے ہیں اور بہت ہی عامیانہ طور پہ تنقید کر رہے ہیں, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو دیگر سیاسی جماعتیں ان کا بھی لب و لہجہ جو ہے کم و بیش وہی ہے. تو اس میں کہیں کسی کو تو ویژنری بن کر, کسی کو تو اسٹیٹس مین بن کر, کسی کو تو ملک اور قوم کا سوچ کر اپنے لہجے کی تلخی اور سختی کو کم کرنا چاہیے. تو اس میں جو ظاہر ہے کہ جو تجربے کار سیاستدان ہیں ان پر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, اور اس پہ اپوزیشن سے زیادہ میرے خیال میں حکومت کی ذمہ داری یوں عائد ہوتی ہے کہ ان کا کام ہے کہ وہ ایک کنسنسس بلڈنگ کریں, مفاہمت کی سیاست کریں, اور وہ کوشش بھی کر رہے ہیں لیکن ہم دیکھتے ہیں وہ کوششیں ادھوری رہ جاتی ہیں, اور پھر کہیں نہ کہیں ایک پرووکیٹو انداز گفتگو آ جاتا ہے جس کی وجہ سے دونوں طرف جو ہیں لہجے تند اور سخت ہو جاتے ہیں جو ہماری سیاست کو کسی مثبت سمت میں نہیں لے کر جائیں گے. میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ ہم نے عمران خان کی میں نے مشکلات کا ذکر کیا تھا کہ وہ تنہا وہ سولو فلائٹ کر رہے ہیں. اب ان کا جو اگلا قدم ہو سکتا ہے کہ وہ ایجیٹیشن کی پولیٹکس کی طرف جائیں. تو پھر یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان کا جو پارٹی کا آرگنائزیشنل اسٹرکچر ہے کیا وہ جماعت اسلامی جیسا ہے کہ جس میں ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, یا ایم کیو ایم جیسا ہے, یا ماضی کی پیپلز پارٹی جیسا ہے کہ جب وہ لوگ نکل کر احتجاج کی سیاست کر سکتے تھے. میرے خیال میں عمران خان صاحب کی عوامی مقبولیت اپنی جگہ, لیکن یہ ممکن نہیں کہ وہ کوئی بہت بڑا ایجیٹیشن یا اسٹرائک کال کر سکیں. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ جو سیاسی جماعتیں اپنے آپ کو میسر کرنا چاہتی ہیں وہ کنسنسس بلڈنگ کرتی ہیں, اور اگر وہ اپوزیشن میں ہو تب بھی کرتی ہیں. لیکن بنیادی بات دیکھیں, سب سے بڑی بات یہ کہ ہمیں اس سیاسی بالغ النظری کا مظاہرہ کسی طرف سے نظر نہیں آ رہا کہ جو ہمیں نظر آنا چاہیے. اس وقت آپ دیکھیں ہمارا ملک کن مشکلات میں گھرا ہوا ہے, دہشت گردی کا افریت ہے, ہماری معیشت بہت مشکل میں ہے, ہمارے یہاں انرجی کرائسس ہے, جرائم بڑھ رہے ہیں. اس میں پھر آپ سیاستدانوں کا لب و لہجہ جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں نہیں لگتا کہ وہ کوئی ایسا پیغام لے کر آ رہے ہیں کہ جو, معاف کیجیے گا ہمارے یہ دوست برا مانتے ہیں, لیکن تنقید کو برداشت کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے. اور یہ ہم کسی کی ذات پہ نہیں کر رہے, ہم اپنے آپ پر کر رہے ہیں, من حیث القوم ہم کر رہے ہیں کہ اس میں ہم لوگ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. تو اس میں ہمیں کوئی ویژنری سیاستدان کی ضرورت ہے, اور کوئی بھی اس میں اگر پہلا قدم اٹھائے گا تو میرے خیال میں وہ اچھا کرے گا, اپنے لیے بھی اچھا کرے گا, پاکستان کی سیاست کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی. جی دیکھیں ایک چیز, ایک کوسچن ہے میرا. آپ دیکھیں کہ کل انہوں نے خطاب کر کے کہا کہ میڈیا ہاؤسز, میڈیا کے لوگ اور ان لوگوں نے ہمارے خلاف پیسہ لے کر کے کام شروع کیا ہے. اب دیکھیں ان کی زبان وزیر اعظم کے متعلق اس نے ایک لفظ سخت استعمال کیا جو میں نہیں کر سکتا. اس کا جواب آ چکا ہے, کچھ مزید گفتگو کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک ہے. اس کا کیلیبر اس قسم کا ہو چکا ہے تو سیاستدانوں کا کیلیبر سے اس کو نکالا جائے. ٹھیک ہے. ہم یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لینے جا رہے ہیں. عمران خان کی سولو فلائٹ کی دفاعی پوزیشن اور ساتھ ساتھ سیاست میں بڑھتی تلخیاں, جس طرح کے الزامات لگائے جا رہے ہیں, کس طرف جائیں گی ہمیں لے کر, 30 نومبر کیا نتیجہ دے گا اور کس طرح کی فیصلہ کن جنگ ہوگی, یہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد.